नाज़रीन, आज की वीडियो में ज़िक्र है अल्लाह के बगज़ीदा नबी और रसूल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा माइदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का। आइए अब शुरू करते हैं हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का किस्सा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह आल इमरान आयत 33 और 34 में फरमाते हैं, बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तमाम जहान के लोगों में से आदम को और नूह को और इब्राहीम के ख़ानदान और इमरान के ख़ानदान को चुन लिया कि ये सब आपस में एक दूसरे की नस्ल से हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला सुनता जानता है। नाज़रीन, जिस इमरान का जिक्र कुरान मजीद में किया है यह हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की औलाद से हैं। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की बीवी हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम की वालदा इशा और मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा हिना दोनों हकीकी बहनें थीं और हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम रिश्ते में हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के खालू थे। इस तरह हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम आपस में खालाजाद हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस दौर के कई वाक़यात की तरफ इशारा फरमाया है। सबसे पहला तज़किरा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का है। ये वाक़या दमिश्क में हुआ। हज़रत ज़करिया बिन दान अलैहिस्सलाम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। दमिश्क में ज़िंदगी गुजार रहे थे। उम्र 100 साल से ज़्यादा हो चुकी थी। इस किस्से की इब्तदा कुरान मजीद फुरकान हमीद ने हज़रत इमरान की बीवी से की है। वो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की माँ और हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम की नानी हैं। इमरान की बीवी के यहाँ अरसा दराज से कोई औलाद पैदा न हुई थी। एक दिन उन्होंने एक चिड़िया को देखा, वो अपने बच्चों को खुराक खिला रही थी। ये देखकर उन्हें शिद्दत से औलाद की ख्वाहिश महसूस हुई। उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ की। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनकी दुआ को कबूल फरमाया। चुनांचे जब बच्चे की विलादत का वक्त करीब आया तो उन्होंने एक नजर मानी। सूरह आल इमरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, जब इमरान की बीवी ने कहा, ए मेरे रब, मेरे पेट में जो कुछ है उसे मैंने तेरे नाम आज़ाद करने की मन्नत मानी है, तो मेरी तरफ से कबूल फरमा। यकीनन तू खूब सुनने और पूरी तरह जानने वाला है। उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से औलाद की दुआ की। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म से जब उन्हें बच्चा पैदा होने की उम्मीद हुई तो उन्होंने नजर मान ली कि जिस बच्चे को जन्म दूंगी उसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए आज़ाद छोड़ दूंगी ताकि वो बैतुल मक़दिस की खिदमत करें। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम और हज़रत इमरान बैतुल मक़दिस की तरफ नकल मकानी कर चुके थे। बैतुल मक़दिस यहूदियों की इबादत गाह थी। ये उनका तरीका था कि अपनी औलाद के बारे में बैतुल मक़दिस का खादम बनाने की नजर माना करते थे। बच्चा पैदा होता तो उलमा के सुपुर्द कर देते, वो उसे तौरात पढ़ाते ताकि वो इबादत करने वाला बन जाए और बैतुल मक़दिस की इबादत करे। लेकिन इनके यहाँ बच्ची पैदा हुई। बच्चियों को तो खिदमत के लिए कोई वक्फ नहीं करता। सूरह आल इमरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, जब बच्ची पैदा हुई तो कहने लगे, परवरदिगार, मेरे यहाँ तो लड़की हुई है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को खूब मालूम है कि क्या औलाद हुई है और लड़का लड़की जैसा नहीं। मैंने उसका नाम मरियम रखा है। मैं उसे और उसकी औलाद को शैतान मरदूद से तेरी पनाह में देती हूँ। इमरान की बीवी हैरत में पड़ गई कि उन्होंने तो नजर मान रखी है और अब लड़की को तो बैतुल मक़दिस की खिदमत के लिए वक्फ नहीं किया जा सकता। उनके खामद इमरान बैतुल मक़दिस के आबदों में से थे। बीवी ने उनसे मशवरा किया। तय हुआ कि बच्ची को खिदमत के लिए वक्फ कर दिया जाए। इमरान की बीवी बच्ची को बैतुल मक़दिस में ले आई। जिस बच्चे को वक्फ करना होता था उसकी कफालत कोई आलिम करता था। अब आबदों में इस बात पर झगड़ा हो गया कि इस बच्ची की कफालत कौन करेगा। इसलिए आखिर ये तरीकाकार तय किया गया कि सब अपना अपना कलम पानी में फेंकेंगे। जिसके कलम पर कुछ जाहिर हुआ वो उसका कफील बन जाएगा। चुनांचे सब ने अपने कलम फेंक दिए। वो पानी के बहाव के साथ बहने लगे, जबकि हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम का कलम पानी के बहाव की मुखालिफ सिमत बहने लगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह आल इमरान में फरमाते हैं, तो उनके पास न था जबकि वो अपने कलम डाल रहे थे कि मरियम को उनमें से कौन पालेगा, और ना तो उनके झगड़े के वक्त उनके पास था। इस तरह हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम कफील करार पाए। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने बहुत अच्छी परवरिश पाई। वो बहुत तेजी से परवान चढ़ी। आपका जिस्म मजबूत और खूबसूरत था। बहुत नेक और इबादत गुजार थी। औरतों में सबसे ज्यादा सच बोलने वाली थी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन्हें अपनी करामात से नवाज रखा था। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह आल इमरान में फरमाते हैं, जब कभी ज़करिया उनके कमरे में जाते तो उनके पास रोजी रखी पाते। वो पूछते, मरियम, तेरे पास ये रोजी कहाँ से आई? वो जवाब देती कि ये अल्लाह के पास से है। बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिसे चाहे बेहिसाब रिस्क देता है। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम को जब कहीं जाना होता तो वो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के कमरे का दरवाजा बंद करके जाते थे। जब वापस आते तो उसके पास रिस्क रखा पाते और वहाँ गैर मौसमी फल होते। बहुत ताज्जुब करते। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम उन्हें बताती कि ये फल अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आसमान से नाजिल किए हैं। सूरह अल माइदा में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और ईसा की वालदा एक रास्तबाज औरत थी, इसलिए उनके हाथ पर बहुत सी करामात जाहिर हो रही थी। उनकी फजीलत सूरह आल इमरान में इन अल्फाज में आई है, और फरिश्तों ने कहा,
اے مریم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تجھے برگزیدہ کر لیا ہے اور سارے جہان کی عورتوں میں سے تیرا انتخاب کر لیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ المائدہ میں فرماتے ہیں مسیح ابن مریم پیغمبر ہونے کے سوا اور کچھ بھی نہیں، اس سے پہلے بھی بہت سے پیغمبر ہو چکے ہیں، ان کی والدہ ایک راست باز عورت تھی۔ بخاری، مسلم، ترمذی اور نسائی کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنے زمانے میں مریم علیہ السلام سب سے افضل عورت تھی اور اس امت میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سب سے افضل عورت ہے۔ بہت سی احادیث میں 4 عورتوں کی فضیلت آئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سارے جہان کی عورتوں میں سے 4 عورتیں افضل ترین ہیں، مریم بنت عمران، فرعون کی بیوی آسیہ بنت مزاحم، خدیجہ بنت خویلد اور فاطمہ بنت محمد سلام اللہ علیہ اجمعین۔ بس ثابت ہوا کہ حضرت مریم علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بہت فضیلت عطا فرمائی تھی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی لاریب اور بے عیب کتاب قرآن مجید فرقان حمید میں فرماتے ہیں اس کتاب میں مریم کا بھی واقعہ بیان کیجیے جب وہ اپنے گھر کے افراد سے الگ ہو کر ایک شرکی مکان میں آئی اور ان لوگوں کی طرف سے پردہ کر لیا، پھر ہم نے اپنی روح کو ان کے پاس بھیجا، بس وہ ان کے سامنے پورا آدمی بن کر ظاہر ہوا۔ یہ کہنے لگی میں تجھ سے رحمان کی پناہ مانگتی ہوں اگر تو کچھ بھی اللہ سے ڈرنے والا ہے۔ اس نے جواب دیا کہ میں تو اللہ کا بھیجا ہوا قاصد ہوں، تجھے ایک پاکیزہ لڑکا دینے آیا ہوں۔ کہنے لگی بھلا میرے ہاں کیسے بچہ پیدا ہو سکتا ہے، مجھے تو کسی انسان کا ہاتھ تک نہیں لگا اور نہ میں بدکار ہوں۔ اس نے کہا بات تو یہی ہے لیکن تیرے پروردگار کا ارشاد ہے کہ وہ مجھ پر بہت ہی آسان ہے، ہم تو اسے لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دیں گے اور اپنی خاص رحمت، یہ تو ایک طے شدہ بات ہے۔ حضرت مریم علیہ السلام بہت عبادت گزار تھی، انہوں نے اپنے اور لوگوں کے درمیان آڑ بنا لی تھی، انہیں کھانا بھی پردے کے پیچھے پکڑایا جاتا تھا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے بھی انہیں خاص رزق مل رہا تھا۔ اس حالت میں حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کے پاس آئے، انہوں نے ان کے گریبان میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم سے پھونک ماری، اس سے انہیں حمل ٹھہر گیا۔ ولادت کا وقت قریب آیا تو آپ لوگوں سے بہت دور بیت اللحم چلی گئی، وہی انہیں درد ذہ شروع ہوا، تب کہنے لگی کاش میں اس سے پہلے مر جاتی۔ اتنے میں اسے نیچے سے آواز دی کہ آزودہ خاطر نہ ہو، تیرے رب نے تیرے پاؤں تلے ایک چشمہ جاری کر دیا ہے اور اس کھجور کے تنے کو اپنی طرف ہلا، یہ تیرے سامنے تر و تازہ پکی کھجوریں گرا دے گا، اب چین سے کھا پی اور اپنی آنکھیں ٹھنڈی رکھ، اگر تجھے کوئی انسان نظر پڑ جائے تو کہہ دینا کہ میں نے اللہ رحمان کے نام کا روزہ مان رکھا ہے، میں آج کسی شخص سے بات نہ کروں گی۔ اب وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لیے اپنی قوم کے پاس آئیں، سب کہنے لگے مریم تو نے تو بڑی بری حرکت کی ہے، اے ہارون کی بہن، نہ تو تیرا باپ برا آدمی تھا اور نہ تیری ماں بدکارہ تھی۔ یہاں ہارون سے مراد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی ہارون علیہ السلام نہیں بلکہ حضرت مریم علیہ السلام کے بھائی کا نام بھی ہارون تھا۔ قوم کی باتیں سن کر حضرت مریم علیہ السلام خاموش رہیں اور بچے کی طرف اشارہ کر دیا کہ اس سے بات کر لو۔ وہ کہنے لگے بھلا گود کا بچہ کیسے بات کر سکتا ہے؟ اس وقت قدرت کا عظیم ترین معجزہ رونما ہوا۔ بچہ بول اٹھا میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب عطا فرمائی ہے اور مجھے اپنا پیغمبر بنایا ہے اور اس نے مجھے بابرکت کیا ہے جہاں بھی میں ہوں، اور اس نے مجھے نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیا ہے جب تک بھی زندہ رہوں، اور اس نے مجھے اپنی والدہ کا خدمت گزار بنایا ہے اور مجھے سرکش اور بدبخت نہیں کیا، اور مجھ پر میری پیدائش کے دن اور میری موت کے دن اور جس دن کہ میں دوبارہ زندہ کیا جاؤں گا سلام ہی سلام ہے۔ محترم سامعین، ہم گزشتہ کچھ عرصے سے آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں قصص الانبیاء۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانیت کا آغاز فرماتے ہی انبیاء کا سلسلہ شروع فرمایا۔ انبیاء اور رسول پے در پے آتے رہے۔ کہا جاتا ہے کہ رسولوں کی تعداد 300 سے زائد ہے اور انبیاء کی تعداد 1,24,000 سے زائد ہے۔ گویا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنی نوع انسان کو سیدھا راستہ دکھانے کے لیے اتنی بڑی تعداد میں انبیاء اور رسول مبعوث فرمائے۔ قرآن کریم کے بیان کردہ قصص حقیقت پر مبنی ہے، اس لیے تمام ریسرچز اور واقعات سے امتیازی حیثیت رکھتے ہیں۔ ان کا تعلق خیالات اور ذہنوں سے گھڑی ہوئی باتوں سے نہیں بلکہ وہ زمین پر واقع ہو چکے ہیں۔ انسانوں نے اپنی زندگی کے مختلف اوقات اور ادوار میں ان کا مشاہدہ کیا اور پھر یہ واقعات اس لحاظ سے بھی منفرد ہیں کہ عبرت کا باعث ہیں۔ قرآن مجید فرقان حمید کے یہ قصص لطف اندوز ہونے کے لیے ہرگز نہیں سنائے گئے بلکہ ان سے تو بنی نوع انسان کو سیدھا راستہ دکھانا مقصود ہے۔ یہ مقصد تھا کہ انسانیت عبرت پکڑے اور روز جزا کے بارے میں آنکھیں کھول لیں، ان واقعات کو سن کر اور پڑھ کر اپنا راستہ منتخب کر لیں۔ گزشتہ انبیاء کی امتیں جو بھیانک جرائم کرتی رہی ہیں ان سے اپنا دامن بچا لے، اس لیے انبیاء کرام کے حالات سے واقفیت بے حد ضروری ہے۔ جب تک ہم انبیاء کے واقعات سے روشناس نہیں ہو جاتے اس وقت تک قرآن مجید تک مکمل رسائی حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک اور دلچسپ اور علم سے بھرپور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد۔